अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। असद सिद्दीकी की वजह शोहरत ज़ारा नूर अब्बास का शौहर होने के अलावा उनकी मुनफरिद अदाकारी भी है। आज की वीडियो में आप उनकी शानदार अदाकारी की परफॉर्मेंस देख सकेंगे, जिसे देखने के बाद यकीनन आपको असद सिद्दीकी की एक्टिंग स्किल्स पर दाद देने को दिल चाहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, ए मुश्ते खाक। ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक में असद सिद्दीकी ने एक अहम रोल निभाया है। पाकिस्तानी टीवी इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले अदाकार असद सिद्दीकी का, जो अदाकार अदनान सिद्दीकी के भांजे भी हैं, अपने ड्रामे ए मुश्ते खाक में अपने किरदार के हवाले से बात करते हुए कहा कि ये एक मुश्किल किरदार था, क्योंकि कभी ऐसा किरदार नहीं किया। मुझे इसमें लगा कि बतौर फ़नकार इसमें चैलेंज मिलेगा। उन्होंने कहा कि डायरेक्टर ने मुझे कहा कि ये स्क्रिप्ट लेकर जाओ और इसे पढ़ो। इसमें काम करने के लिए कोई भी ज़बरदस्ती नहीं की गई थी। ड्रामे के स्क्रिप्ट को पढ़कर मुझे लगा कि ये मामूल के मुताबिक वैसा भाई का किरदार नहीं जो हम अक्सर ड्रामों में देखते हैं। ये वो वाला भाई है जो अक्सर सामने आकर बात करता है, उसे मालूम है कि क्या गलत हो रहा है, क्या सही है, लेकिन इस किरदार को अदा करना आसान नहीं था। उन्होंने कहा कि उन्हें ग्रे किरदार अदा करने में मज़ा आता है, क्योंकि मुझे लगता है कि वो मेरे लिए बेहतर हैं। मनफी किरदारों में आपको हर तरह के जज्बात दिखाने का मौका मिलता है। आवाज़ से, रवैये से, बॉडी लैंग्वेज से आप खेल सकते हैं, लेकिन जब आप मस्बत नौयत के किरदार अदा करते हैं तो आपको हर चीज़ तमीज़ से करनी होती है और आप सोचते हैं कि इस बंद डब्बे में रहते हुए और क्या कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि किसी एक्टर के लिए ये चीज़ सबसे ज़्यादा मुश्किल है। नंबर 9, आज़र की आएगी बारात। असद सिद्दीकी का पहला ड्रामा आज़र की आएगी बारात था। यह आगाज़ से ही बड़ा शानदार था और असद सिद्दीकी कहते हैं कि इस ड्रामे में शामिल दूसरे लोग इतने सिखाने वाले थे, इतने प्रोफेशनल थे कि ना पूछें। सभी इंडस्ट्री के बड़े थे। जावेद शेख, बुशरा अंसारी, समीना अहमद, सबा हमीद, मरीना खान, नदीम बेग, ये सभी लोग बहुत प्रोफेशनल थे। असद सिद्दीकी से शादी ज़ारा नूर अब्बास की इसी ड्रामे के दौरान फिक्स हुई थी। असद के घर वाले रिश्ते देख रहे थे तो वालिद ने असद को कहा कि अगर आपको कोई पसंद है तो हमें मिलवाएं। असद कहते हैं कि 7 साल कबल ड्रामा आज़र की आएगी बारात की शूटिंग्स के दौरान असद और ज़ारा को बुशरा अंसारी ने मिलवाया था और वो 7 साल से ये कोशिश कर रही थी कि इन दोनों की शादी हो जाए। रिश्ता तय करवाने में सजल और बुशरा खाला का हाथ था। सजल, यासिर, आसिम अजहर, इन सब ने सोच रखा था कि इन दोनों को मिलवाना है, वरना हमारा पहली नज़र में प्यार वाला कोई रिश्ता नहीं था। बिल्कुल ड्रामे वाली स्टोरी ही रियल में असद के साथ हुई। नंबर 8, सिनफ़े आहन। सिनफ़े आहन में भी असद सिद्दीकी की परफॉर्मेंस काबिले दीद रही। इस ड्रामे के बारे में असद कहते हैं कि इनके पसंदीदा ड्रामों में से एक है। वो कहते हैं कि इस ड्रामे में 2 मुख्तलिफ किरदार हैं, एक तरफ दयान है और एक तरफ नौरेज़। एक तरफ वो लड़का है जो रिश्तों की बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी को देखता है कि मेरे लिए ज़िंदगी में सबसे अहम मेरे रिश्ते हैं। दूसरी तरफ नौरेज़ है जिसे रिश्तों का पता ही नहीं। वो नफ्सियाती तौर पर अजीब है। उसे सिर्फ ये पता है कि मैं एक सरकारी मुलाजिम हूँ और मेरी गेम ऑन है। मुझे नहीं पता कि इसमें नौरेज़ का किरदार बुरा है या नहीं, लेकिन वो इतना सोच ही नहीं रहा। बस वो कहता है कि जो मैं सोच रहा हूँ और कह रहा हूँ वो हो जाए। बड़ी देर के बाद कोई ऐसी चीज़ हाथ आई जो इतनी ताज़ा और बिलखसूस ख़वातीन के लिए है, और इसमें वो मामूल के सास बहू वाले मसाइल भी नहीं, बल्कि ख़वातीन की अपनी जंग दिखाई गई है। ड्रामे में असद अपने किरदार नौरेज़ के बारे में कहते हैं कि वो इसकी कहानी से बहुत खुश हैं, जिसमें वो लड़कियों की हिमायत करते हैं, उनके लिए आवाज़ उठाते हैं। नंबर 7, बहरूप। नए ड्रामे बहरूप में असद सिद्दीकी तैमूर का रोल प्ले कर रहे हैं। जियो टीवी चैनल से ड्रामा शुरू हुआ है जिसका नाम बहरूप है। इससे पहले भी जियो के ऐसे ड्रामे आए हैं। बहरूप ड्रामे की कहानी कुछ अजीब सी है। किंजा अपने डैड से बहुत मोहब्बत करती है। अम्मा के मरने के बाद उन्होंने तैमूर को संभाला है। जब तैमूर अपनी मोहब्बत खाला की बेटी से शादी करता है तो घर, बिजनेस सब जॉइंट अकाउंट के नाम पर किंजा शादी नहीं होने देती। लड़की को 5 लाख देकर तैमूर पर इल्ज़ाम लगाकर शादी ख़त्म करवाती है। तैमूर ने लड़की को पकड़ भी लिया, लेकिन ये पता ही नहीं चला कि उसने ऐसा क्यों किया और लड़की ने किंजा से 10 लाख रुपए लिए। अगली किस्त में घर में काम करने के लिए आई गरीब रिश्तेदार खाला को 8 लाख देकर फलक से निकाह करवा दिया। ड्रामे में तैमूर का इतना सीधा और फलक को रोता हुआ देखना, सब जुल्म बर्दाश्त करना, जो किंजा बोले वही ठीक। मेरी तो समझ में नहीं आ रहा, अपने मियाँ सुहेल का कोई ख्याल नहीं, बस तैमूर तैमूर दिखाया क्या जा रहा है। नंबर 6, परिस्तान। ड्रामा परिस्तान में असद सिद्दीकी ने बेहतरीन रोल निभाया। परिस्तान की कास्ट में जवेरिया सऊद, नवीन वकार, सफीना अली और जुनैद जमशेद नियाजी समेत दीगर अदाकार शामिल हैं। असद को मीरा अली सेठी और मीरा अली समेत अरसलान नसीर जैसे लोगों के साथ काम करने का मौका मिला। ड्रामे की कहानी लव स्टोरी और जॉइंट फैमिली पर मुश्तमिल है। आए परिस्तान की बात करते हैं तो बात कुछ यूँ है कि जिस तरह स्क्रिप्ट मुकम्मल मिडिल क्लास माहौल पर लिखा गया है और जिस तरह के मसाइल बयान हुए हैं वो घर की मालिकन खतून को महंगाई का ब्लड प्रेशर बनकर चढ़ते हैं। मसाइल और हैं, अक्सबंदी इन मसाइल के मुताबिक किसी तौर पर भी असली नहीं लग रही। अक्सबंदी जिन जगहों पर हुई है
ان کے مسائل اور ہوتے ہیں۔ محلے کی دادی امی کے گھر سالن کے ڈونگے بھر بھر جا رہے ہیں۔ ہر وقت حساب کتاب کرنے والی ماں کے بجٹ میں ایسی وسیع تر گنجائش نہیں ہوتی۔ اس پہ کمال یہ کہ ابھی تک خاتون کو پتہ ہی نہیں چل سکا کہ ان کی بیٹی اور بھتیجی دادی جان کو قیمہ مٹر بھرے سالن کے ڈونگے بھیج رہی ہیں۔ لیکن پرستان ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، سوچا نہ تھا۔ ڈرامہ سوچا نہ تھا میں آپ اسد صدیقی کو مرتضیٰ کے رول میں دیکھیں گے۔ سوچا نہ تھا 2016 کا ایک پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے جسے علی حسن نے ڈائریکٹ کیا ہے اور سرور نذیر نے لکھا ہے۔ اس ڈرامے میں نور حسن رضوی، اقرا عزیز، جنان حسین اور اسد صدیقی نے مرکزی کردار ادا کیے تھے اور یہ پہلی بار 2016 25 مارچ کو AFI زندگی پر نشر کیا گیا تھا۔ ڈرامے کی کہانی کافی رومانٹک ہے اور آپ کو ڈرامے میں ایسی بھول بھلائیاں دیکھنے کو ملیں گی کہ آپ یہ کہنے پر مجبور ہو جاؤ گے کہ آپ کو ڈرامہ رومانٹک پلس سسپینسو لگ رہا ہے۔ نمبر 4، سنم۔ ڈرامہ سیریل سنم میں اسد صدیقی نے فرحان کا رول پلے کیا ہے۔ مایا علی کا تعلق ایک پسماندہ علاقے غیر تعلیم یافتہ گھرانے سے ہوتا ہے۔ اپنی ماں کی خواہش پر MBA مکمل کرتی ہے، جس کے بعد اس کی پھوپھی اپنے میٹرک پاس بیٹے سے اس کی شادی کے ارمان سجانے لگتی ہے، جبکہ آن کی ماں چاہتی ہے کہ آن کی شادی ایک پڑھے لکھے قابل انسان سے ہو۔ بس اسی سوچ کے پیش نظر آن اور اس کی ماں گھر چھوڑ کر حارب کے پڑوس میں سکونت اختیار کرتے ہیں۔ آئلہ پہلے دن سے ہی آن کو لے کر حارب کو بے انتہا ٹارچر کا نشانہ بناتی ہے۔ ایک دن حارب اور آن کو ایک ساتھ گھر میں اکیلا دیکھ کر آئلہ غصے کی حالت میں گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ ایسے میں حارب کا دوست شہروز آئلہ کو سمجھا کر اپنے گھر لے جاتا ہے۔ کہانی میں ٹویسٹ اس وقت آتا ہے جب حارب آئلہ کو منانے شہروز کے گھر جاتا ہے اور تاہم وہاں شہروز کی آئلہ کو ہمدردی دیتے دیکھتا ہے، جس کے بعد آئلہ حارب کو بتاتی ہے کہ شہروز اور وہ بہت جلد شادی کرنے والے ہیں۔ آئلہ حارب سے طلاق کا مطالبہ کرتی ہے۔ نمبر 3، بلا۔ ڈرامہ سیریل بلا میں اسد نے جنید کا رول نبھایا۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں اشنا شاہ، بلال عباس خان، ساجد حسن، سمینہ پیرزادہ، اسد صدیقی اور مہر بانو شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی ایک سنکی عورت کی ہے جو کہ اپاہج ہے اور اس کی اس کمزوری نے ہر ایک کی زندگی خراب کر کے رکھتی ہے۔ ڈرامے میں اس عورت کا کردار اشنا شاہ نے بڑی خوبصورتی سے نبھایا ہے۔ ڈرامے میں بلال عباس خان تنویر نامی شخص کا کردار ادا کرتے نظر آئیں گے جو اپنے خاندان کے اہم فرد ہوتے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی میں اور بھی کئی دل فریب واقعات شامل ہیں۔ نمبر 2، سرخ چاندنی۔ ڈرامہ سیریل سرخ چاندنی میں اسد نے جواد کا رول نبھایا۔ عائدہ یعنی سہائی علی ابرو کو تنگ نظری کی وجہ سے تعلیم نہیں دلوائی گئی۔ ماں باپ کی محبت کا ساتھ ہونے کے باوجود بھائی اور بھابھی کی تلخ باتیں اور لہجے ہر وقت عائدہ کے لیے اذیت کا باعث بنتے ہیں۔ معاشرہ جتنا بھی تنگ نظر ہو جائے، انسان کو جتنا بھی قید کر لیا جائے، مگر وہ خواب دیکھنے پر پابندی نہیں لگا سکتا۔ عائدہ کا بھی ایک خواب ہے، پرسکون محبت بھری عزت کی زندگی جو اپنے کزن امان عثمان خالد بٹ کے ساتھ گزارنا چاہتی ہے۔ بھائی اور بھابھی کی مداخلت کے باوجود عائدہ کے والدین اس کا رشتہ امان سے طے کر دیتے ہیں۔ شمائلہ یعنی منشا پاشا جو کہ عائدہ کی بھابھی ہے، کسی نہ کسی طرح اس کا رشتہ ایک آوارہ لڑکے جواد سے کرنا چاہتی ہے تاکہ کچھ معاشی فائدہ حاصل ہو سکے، اور کسی نہ کسی طرح عائدہ کے ساتھ ہوئے ظلم میں وہ بھی شریک ہے۔ نکاح کے دن جواد یعنی اسد صدیقی عائدہ پر پارلر سے واپسی پر تیزاب پھینک دیتا ہے اور اس طرح ایک چاند سا چہرہ، روشن دل، معصوم خواب اور معصوم خواہشیں رکھنے والی لڑکی کی زندگی اس کے لیے عذاب بنا دی جاتی ہے۔ عائدہ ایک تیزاب سے متاثر لڑکی کا کردار نبھاتے ہوئے کن حالات سے گزرتی ہے، معاشرہ اس حادثے کو کس طرح گالی بناتا ہے اور جلنے کی اذیت سے گزرنے کے بعد کس طرح ایک لڑکی دوسروں کی تلخ باتیں اور لہجے برداشت کرتی ہے۔ نمبر 1، دریچہ۔ ڈرامہ سیریل دریچے میں اسد صدیقی نے فیضان کا رول پلے کیا ہے۔ ڈرامہ مرکزی کردار مہین پر مرکوز ہے جسے فیضان کے ساتھ محبت کی شادی کی وجہ سے زندگی میں کئی چیلنجز کا سامنا ہے۔ فیضان ایک نفسیاتی طور پر پریشان آدمی ہے، ہر اس عورت پر تشدد کرتا ہے جس سے وہ شادی کرتا ہے۔ ماضی میں اس نے 4 دوسری خواتین سے شادی کی اور انہیں جسمانی اور ذہنی نقصان پہنچایا۔ وہ مہین کے ساتھ بھی ایسا ہی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ جلد ہی اپنی چھٹی حس کی مدد سے مہین کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ فیضان کے خاندان اور ماضی پر کالے جادو کا اثر پڑا ہے۔ سسپینس اس وقت ہوتا ہے جب مہین کو مرنے والوں کے بھوت نظر آنے لگتے ہیں۔ اسے فیضان کے ماضی اور چھپی سچائیوں کا پتہ لگانا چاہیے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ اسد صدیقی ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔